ये 3.5 साल की दास्तान मैं अभी बयान नहीं कर सकता आपसे। बहुत अजाब से मेरे कटे हैं। ये जोरावर लोग थे, जो भी थे, जहाँ से भी आए थे। 6 दिन मुझे मेहमान बनाया, 6 दिन 7 दिन। वो मच्छरों के काटने से, एक पहले मैं डायलिसिस का मरीज़ हूँ और इस हालत में मुझे 2 दफ़ा डायलिसिस भी करवाया, ले गए थे अस्पताल। उसके बाद मच्छरों के अंदर से मलेरिया हो गया और इस मलेरिया के अंदर फिर ले गए अस्पताल। तो ये तो सिलसिले उन्होंने किए, उनका अखलाक था, बहरहाल जो भी है। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि मुझे घर छोड़ो, मैं भाग तो नहीं जा रहा हूँ पाकिस्तान से। मैं नहीं 4 दिन मेहमान हो, 2 दिन हमारा भी खाना खाओ, फलाना दिन खाए, ये इस किस्म की बातें रही। कोई बड़ी लंबी चौड़ी बात नहीं है। बस मैं एक अदना वर्कर था बलूचिस्तान नेशनल पार्टी का। बचपन से ही सदर अताउल्लाह मेंगल की बातें, वन यूनिट के ज़माने में से लेके 1 यूनिट को तोड़ना, फिर 1 यूनिट को वापस सूबे बहाल करना, और बहुत सारी उनकी खदमात हैं बलूचिस्तान के लिए हमारे। उनको देख के उनसे बहुत मुतासिर था। अभी जलावतनी के ज़माने में अभी जब आए वो, तो मुलाकात हुई तो मुझे उन्होंने खुद ही कहा कि आप आ जाओ, मेरे साथ शामिल हो जाओ, वर्कर के साथ, बच्चों के साथ काम करो, क्योंकि तुम्हारे इलाका सबसे पीछे है। और उनके अल्फाज थे कि 77 साल, उन्हें 75 साल उन्होंने बोला होगा, अभी 77 हो गए होंगे, एक ही आदमी जीतता आ रहा है, तो कोई आदमी है नहीं उधर, कोई लड़का नौजवान या कोई बड़ा। 70 साल से एक आदमी को कोई खुफिया ताकतें जितवाती आ रही हैं। तो आप थोड़ा हिम्मत करो, आपको अल्लाह ने दिया भी है। उनके कहने पे उनकी बल्कि पूरी सियासत से मुतासर था मैं, उनकी पूरी सियासत से कि भाई गरीबों के लिए इंसान कोई ऐसा हो जो अवेलेबल हो। वो सोच के मैं आया कि मैं भी कुछ करूं अपने इलाके के लिए। लेकिन ये 3.5 साल की दास्तान मैं अभी बयान नहीं कर सकता आपसे। बहुत अजाब से मेरे कटे हैं। ये जो सेनेट के 3 साल 3.5 साल कौमी असम्बली के बिल आते थे, आइन चल रहा था भाई। पब्लिक इशू पे बात करने के लिए थोड़ा सा वक्त कभी मिल जाता था। तो ये इस तरह की ये दास्तान है इस मुल्क की। यहाँ जो हाकिम हैं उनकी चलती है, उनके फैसले चलते हैं, वो फैसले करवाते हैं और अमल भी करवाते हैं, सब चीज़ें। ये सब हुआ है इधर, हमेशा से होता रहा है, अभी की तारीख नहीं है, आज की नहीं है। ये पूरे 70 साल से यही चल रहा है इधर। अभी पता जब हम पे गुजरी है तो अब पता चलता है कि फैसले कैसे होते हैं। इन अल्फाज के साथ मैं आप लोगों का सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं ज़्यादा बोलूँगा तो कुछ और मसले पेचीदा हो जाएंगे। बाकी मैंने यहाँ इस हाल में बेहिस हाल लोगों के साथ बैठना अपना समझ से बाहर समझा, तो मैंने रिज़ाइन किया हुआ है। अभी इधर किसी का कोई आसरा ना लगाया कि काम होंगे। इधर बहुत ही बस समझ से बाहर है। काम की बात तो बिल्कुल कोई भी नहीं करता है। ये सब होशियारी, चालाकियाँ और ये सारे पता नहीं कहाँ से पैदा हो गए हैं ये सारे। इनमें पॉलिटिशियन तो मुझे बहुत कम नज़र आए। अपने सेनेटरों की बात कर रहा हूँ, अपने हाल की बात कर रहा हूँ, जो दूसरे की बोली बोलते हैं, उन्हीं बोली में उनको शाबाशी मिलती है या क्या है, खुश रहते हैं, बड़े मस्त रहते हैं। मैंने कहा इनको तो अवाम का तो क्या है, गरीब अवाम कहाँ किस हाल में पड़ी हुई है, क्या है, तो ये तो इनको ताल्लुक़ ही नहीं है। आप अपनी बीती भी सर थोड़ी सी सुना दें, क्या हुआ आपके साथ, ये 4 दिन क्या तफसीलात थोड़ी सी बता दें, आप बीती बता दें। तफसीलात को कोई ख़ास नहीं है। ये जोरावर लोग थे, जो भी थे, जहाँ से भी आए थे।
6 دن مجھے مہمان بنایا، 6 دن 7 دن، وہ مچھروں کے کاٹنے سے. ایک پہلے میں ڈائلسس کا مریض ہوں، اور اس حالت میں مجھے 2 دفعہ ڈائلسس بھی کروایا، لے گئے تھے اسپتال. اس کے بعد مچھروں کے اندر سے ملیریا ہو گیا، اور اس ملیریا کے اندر پھر لے گئے اسپتال. تو یہ تو سلسلے انہوں نے کیے، ان کا اخلاق تھا برحال جو بھی ہے. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے گھر چھوڑو، میں بھاگ تو نہیں جا رہا ہوں پاکستان سے. میں نہیں 4 دن مہمان ہو، 2 دن ہمارا بھی کھانا کھاؤ، پلانا دن کھائے. یہ اس قسم کی باتیں رہیں. آپ کا موبائل فون اور جو ٹی وی اخبارات تک ایکسیس، سوشل میڈیا تک ایکسیس سب کچھ بند کیا؟ یہ تو شروع سے لے لیے، جیب سے نکال لیے. سر یہ بتائیے گا پہلے آدھے گھنٹے نہیں 15 منٹ میں میرے لے لیے. وہ میرا بیٹا بھی یہ سامنے ہے، یہ ساتھ تھا. ابھی آپ نے بات کی کہ طاقتور جو ہیں وہ آپ کو لے کر گئے تھے، ان کو اختر جان مہندر صاحب آپ بڑے سینئر پولیٹیشین ہیں، ان کو طاقتور بنایا کس نے؟ جی طاقتوروں کو طاقتور بنایا کس نے؟ طاقتوروں کو طاقتور یہاں کے جو ہماری سیاسی قیادت ہے، یہاں کی جو پولیٹیکل پارٹیاں ہیں، جن کو عوام کا خیال نہیں، جن کو صرف اور صرف اقتدار کی ہوس سے، انہوں نے ان کو طاقتور بنایا. اور ان کو یہ معلوم ہے کہ اقتدار بغیر ان کی چاپلوسی، آپ نے خود نہیں دیکھا تھا جی، وہ ٹی وی ٹاک شو میں بوٹ اٹھا کے رکھتے تھے ٹیبل میں، تھا نہیں تھا؟ وہ بوٹ رکھا تھا انہوں نے. اور آج وہی شخص جس آئینی ترامیم کے لیے پریچنگ کر رہا ہے، اس آئینی ترامیم کو منظور کروانے کے لیے دلائل دے رہا ہے، بلاول بھٹو بھی اسی آئینی ترامیم کے دلائل دے رہے ہیں. تو اس کا مطلب اس آئینی ترامیم کا محرک نہ بلاول ہے، نہ وہ بھوٹ والا ہے، وہ بھوٹ والے ہیں. اختر مہندر صاحب یہ بتائیے گا، آپ کو نہیں لگتا کہ یہ استعفیٰ اگر ووٹ دینے سے پہلے آتا تو زیادہ بہتر ہوتا؟ جی کاش کہ اس کو چھوڑتے جی. ووٹ دینے کو آئے تھے تب بھی یہ بات تو کی جا سکتی ان کی آپ نے دیکھا تھا کس انداز میں لائے تھے، ڈائلسس کا پیشنٹ ہے. سر پھر بھی پارلیمنٹ کی ایکشن ابھی میں آپ کو بات کر رہا ہوں، ابھی وہ پارلیمنٹ میں گئے تھے، ووٹ دینے کے بجائے استعفیٰ دیتے بات کرنے نہیں دی گئی. جب ان کو ہم نے بلایا لابی میں آئے، تو وہاں سے ابھی لابی سے ان کو اٹھانے کی کوشش کی گئی، لابی سے ابھی ان کو اٹھانے، دروازے بند کیے، ہم لوگوں نے زبردستی اس کو وہاں سے نکالا ہے. تو آپ ایک منٹ جی، آپ کے پرائم منسٹر 2001 میں، میرے خیال میں اگر میں غلط نہ، سوری 1999 میں پرائم منسٹر کو، ان کو تو پھر بھی یہاں تک لائے نا. اس پرائم منسٹر کو اسی قوت میں مکہ اور مدینہ نہیں پہنچایا تھا، وہ تو ہیوی مینڈیٹ کے ساتھ آئے تھے. اس کا تو 1 ووٹ یا 2 ووٹ تھے. اس نے تو ریٹن میں معافی نامے بھی لکھ کے دیے تھے. یہ وہی قوت ہے. وہ آپ شاباش دیں ہمیں کہ ہم ان کا مقابلہ کر رہے ہیں. پھر بھی تھینک یو جی، تھینک یو. نہیں جی، ان سے ابھی تک کوئی رابطہ نہیں. تھینک یو بھائی جان. جو پولیٹیکل پارٹی مطلب اس وقت آپ شاید ادانا باسی کی جماعت بن گئی ہے، اب جماعت اسلامی یہ کہہ رہی ہے کہ آئی پی پی والے یا جو ڈیلر ہیں، یہ ہر 5 سال کے بعد ایک نئی پارٹی بنتی ہے، ادھر بک جاتے ہیں. یہ کاروباری سیاست، اٹھانے والی سیاست، اس کا سولوشن ہے چھٹکارے کا. حقیقتاً یہاں پر پولیٹیشین بچے ہی نہیں ہیں. سیاسی لوگوں کو یا تو انہوں نے مایوس کر کے یہاں سے ہٹا دیا گیا، 10% یا وہ اپنی زندگی کے وہ ادوار گزار کر چلے گئے. ظاہر ہے ابھی جب آپ عسکری پولٹری فارم میں سیاستدان پیدا کریں گے تو ان کے انڈے اور ان کے بچے اسی رنگ کے ہوں گے نا.